अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कल रात गुज़श्ता रात बड़ी वाज़े लीड हासिल थी और मैंने गुज़श्ता वीडियोस में आपको बताया भी था, लेकिन रात गए कुछ बड़ी अजीबो गरीब डेवलपमेंट्स हुई। रात गए अडियाला जेल में सिक्योरिटी के इंतहाई गैर मामूली हालात थे, यानी कि अडियाला जेल की जो सिक्योरिटी है वो सख्त किए जाने की इतलाआत थी। इसके साथ ही साथ इमरान खान से अहम मुलाकात का चर्चा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर इलेक्शन रिजल्ट्स को छोड़कर अपने प्रोटोकॉल के बगैर खुफिया मकाम पर कहां गए और ऐसी कौन सी जगह थी जहां पर उन्हें जाना पड़ा अपने प्रोटोकॉल के बगैर, यह नुक्ता बड़ा अहम है। और क्या अब नताइज की तब्दीली ही ऑप्शन बचा है या आज़ाद उम्मीदवारों की मंडी लगाने का इस वक्त इरादा है। आसिफ अली जरदारी भी इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और आले शरीफ के हवाले से भी मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव इनसाइड डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। इलेक्शन कमीशन ने नताइज बहुत ज़्यादा ताख़ीर से पब्लिश करना शुरू किए और रात गए फिर ये इलेक्शंस के नताइज आना शुरू हुए। तकरीबन सुबह 5-6 बजे ये नताइज आना शुरू हुए और बहुत से कंसर्न्स हैं। बहुत सी जगहों पर इलेक्शन में लैंडस्लाइड विक्ट्रीज हुई। अब कुछ लोगों की फतह को शिकस्त में तब्दील करने और कुछ शिकस्तों को फतह में तब्दील करने के लिए बहुत सी कोशिशें होती रहीं और एक बहुत बड़ी वारदात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ डालने के मंसूबे पर ऑलरेडी प्लान शुरू हो चुका है। तो सूरत हाल है, आपने ज़रा ये मंजरनामा समझना है कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह के ये इलेक्शंस हुए, पाकिस्तानी कौम ने इमरान खान को सुरखरू किया है, पाकिस्तानी कौम ने इमरान खान का हक अदा किया है। और अब ये नताइज के साथ जो मर्जी छेड़छाड़ करें या नताइज को जिस तरह से भी तब्दील किया जाता है। अब ये देखें कि रेहाना इम्तियाज डार ने लाखों वोट्स के साथ ख्वाजा आसिफ को एक बहुत बड़ी शिकस्त दी, लेकिन उसके बावजूद जो रिजल्ट्स हैं वो नहीं दिए जा रहे। इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो सूरत हाल है उसमें वो बहुत ज़्यादा बाइस तशवीश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नताइज की तब्दीली के हवाले से। और ताकतवरों के करीब समझे जाने वाले लोग इस वक्त क्या कह रहे हैं, ताकतवरों का माइंड भी समझना इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऑल्दो बड़े मुख्तलिफ तज्ज़िये और तबसरे हो रहे हैं और गिरती हुई इस दीवार या इस डूबती हुई कश्ती से बहुत से तज्ज़ियाकारों और सहाफ़ियों ने छलांगें भी लगाई हैं। सलीम साफ़ी ने कहा कि साबित हो गया कि पूरी कौम को मुस्लिम लीग के बादशाहाना तर्ज़ सियासत से शिकायत है। अलबत्ता वो ये नहीं मान रहे कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की शिकस्त है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फतह और ये इमरान खान की मोहब्बत की वजह से है। अब जो धांधली है इसके मंसूबे पर बहुत तेजी से अमल दरामद इस वक्त जारी है। इस्लामाबाद में तीनों नशिस्तों पर पीटीआई वाज़ेह अक्सरियत से जीत रही थी, लेकिन अभी जो रिजल्ट्स टीवी पर शो हो रहे हैं उसके मुताबिक पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवारों को उन तीनों नशिस्तों से हरवा दिया गया है। फिर नवाज शरीफ डॉक्टर यास्मीन राशिद के मुकाबले में हार रहे थे, लेकिन इस वक्त जो रिजल्ट अनाउंस किया जा रहा है उसके मुताबिक नवाज शरीफ जो है वो जीत रहे हैं। बहुत बड़े बड़े फर्कों को, जो बहुत बड़े बड़े फर्क थे हजारों वोटों के, उनको निकाल के अचानक विक्ट्री के ऐलानात किए जा रहे हैं। अगर रेहाना इम्तियाज डार की बात की जाए, उनके हल्के में क्या हुआ, अलग सुबह उनका क्या पैगाम आया, ये रेहाना डार का पैगाम जरा सुने। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी खालिसा साहब और इलेक्शन कमीशन, मैं इलेक्शन ख्वाजा आसिफ से भारी अक्सरियत में जीत चुकी हूँ और 50 साल से ज्यादा मेरी लीड है और मेरे पास तमाम 45 ओरिजिनल मौजूद है। और मैं आपसे अपील करती हूँ कि आरो इकबाल मेरा रिजल्ट नहीं दे रहा। सिकंदर सुल्तान राजा साहब, मेरी बेवा माँ की आपसे अपील है कि आप आरओ को हुक्म दें कि मुझे रिजल्ट दिया जाए। उसी तरह जिस तरह रात को डस्के इलेक्शन में आपने आधी रात को रिजल्ट दिए थे, इसी तरह मेरा भी रिजल्ट दिया जाए। मैं अपील करती हूँ, मेरे पास 45 फॉर्म मौजूद है, तो मैं इंशाअल्लाह ताला कल अपने सबूतों के साथ इलेक्शन कमीशन और काजी खालिसा साहब आपसे हाजिर हो जाऊंगी। जी नाजरीन, आपने देखा इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर लीड अपनी दिखा भी चुकी है और जिस टाइम पे इलेक्शन कमीशन ने 4 हलकों के सिर्फ रिजल्ट्स जारी किए, उस टाइम पे आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 140 का और इससे भी ऊपर के फिगर का क्लेम कर रही है। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है, ये कोई छोटी चीज़ नहीं है। इस चीज़ की इंपॉर्टेंस को भी आपने समझना है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं NA 70 से
حامد رضا، انہیں RO آفس سیالکوٹ سے گرفتار کیا گیا ہے۔ فارم 45 موجود ہیں، اب اگر اس میں تبدیلی کی جاتی ہے تو پھر یہ ایک بہت بڑا کٹا کھول جائے گا۔ جو فارمز شروع میں دیے گئے اس کی وجہ سے اب چیزیں ان کے اپنے کنٹرول سے باہر ہو چکی ہیں اور مکمل طور پر یہ شکست خوردہ ہیں، مکمل طور پر یہ ہار رہے ہیں۔ اس وقت باقی جماعتوں کی بھی یہی حالت ہے۔ مسلم لیگ نواز کی بوکھلاہٹ بڑھتی جا رہی ہے، سب حیران ہیں، منصوبہ سازوں کے بڑے بڑے منصوبے الٹا ان کے اپنے گلے پڑے ہیں۔ سینیٹر اون عباس کی بھی ایک ویڈیو آپ ذرا ملاحظہ کریں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ کرم ہے، پاکستان تحریک انصاف نے آج 8 فروری کو ایک بڑی وکٹری اور فتح حاصل کی، لیکن جیسے کہ آپ کو معلوم ہے پورا دن انٹرنیٹ اور ٹیلی فون بند رہے۔ شام کو 7 بجے انہوں نے فیصلہ کیا کہ جی ہم کو کھول دیا جائے، لیکن 7 بجے کے بعد جیسے رزلٹ آنے شروع ہوئے اور جیسے تحریک انصاف کی ایک فتح کا اندازہ ہو گیا تو اس کے بعد سسٹم بیٹھ گیا۔ اس وقت یہ حالات ہے کہ اس وقت پورے پاکستان میں 150 سے زیادہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے، لیکن میرے خیال نظام اس کو قبول کرنے کو اس وقت تیار نہیں ہے۔ اسی وجہ سے رات کے 3 بج چکے ہیں اور اب تک ایک بھی نتیجے کا اعلان نہیں کیا گیا۔ میری بڑی شدید درخواست ہے اپنے تمام PTI کے تمام کینڈیڈیٹ سے، آپ لوگ RO کے آفیسز میں جائیں، اپنے دیروں کو اور گھروں کو چھوڑ دیجئے اور یہ جشن ختم کر دیجئے۔ جب تک آپ کے پاس حتمی نتیجہ RO آپ کو ایشو کر نہیں دیتا، پلیز مہربانی کر کے چین سے مت بیٹھیے۔ یاد رکھیے یہ جیت صرف آپ کے لیے نہیں، آپ کے خان کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ سو جائیے، اپنے ووٹ کی حفاظت کیجئے اور اس وقت تک واپس مت جائیے جب تک آپ کے رزلٹ نہ آ جائے۔ پاکستان زندہ باد۔ جی ناظرین، آپ نے سینیٹر اون عباس کا پیغام بھی سنا۔ رات کو خالد جمیل جو کہ بیورو چیف ہیں ANB نیوز کے، سینئر صحافی بھی ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑا کلیم کیا کہ راولپنڈی اڈیالہ روڈ پر سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی۔ کیا اس وقت کوئی آمد و رفت متوقع ہے؟ احتشام علی عباسی بھی ایک سینئر صحافی ہیں، انہوں نے بتایا کہ راولپنڈی اڈیالہ روڈ پر سیکیورٹی اور VIP موومنٹ کی اطلاعات ہیں۔ بڑی شخصیت کون ملاقات کرنے جا رہی ہے؟ پھر اس کے ساتھ ساتھ چیف الیکشن کمشنر بھی اپنے پروٹوکول کے بغیر الیکشن کمیشن کے آفس سے میڈیا کی موجودگی میں نکلے، اور پروٹوکول کے بغیر چیف الیکشن کمشنر کہاں پر گئے الیکشن کے ریزلٹس کو چھوڑ کر؟ EMS ریزلٹ کے ذریعے ریزلٹس بہت لیٹ آنا شروع ہوئے، لیکن اس سب کے باوجود یہ ساری چیزیں بہت الارمنگ ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ نواز شریف کا وزیر اعظم بننے کا خواب تو ادھورا رہ گیا ہے، لیکن اب جو صورتحال بن رہی ہے، فیصل واڈا کا آپ کو پتا ہے کہ وہ طاقتوروں کے بڑے قریبی ہیں، وہ اب کہہ رہے ہیں کہ اب آزادوں کی منڈی لگے گی اور آزاد امیدوار کچھ ادھر جائیں گے کچھ ادھر جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں ظاہر ہے کنسرن کا باعث اس لیے بھی ہیں کہ آصف زرداری جو کہ خرید و فروخت کے بہت بڑے ماہر ہیں، سندھ ہاؤس کی منڈی کے ماسٹر مائنڈ آصف علی زرداری بھی رات گئے اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ زرداری ہاؤس کے مطابق آصف علی زرداری نے جیسے ہی ووٹ ڈالا اس کے بعد وہ نواب شاہ سے اسلام آباد روانہ ہو چکے تھے، اور آصف زرداری نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا مستقبل بہت زیادہ روشن ہے۔ اب آصف علی زرداری پہنچ چکے ہیں اور آصف زرداری مکمل طور پر اس وقت ایکٹیو ہونے جا رہے ہیں، اور اس سب کے اندر obviously without any doubt جو اس وقت صورتحال جس طرف جا رہی ہے وہ بڑی الارمنگ ہے۔ پہلے سے ہی یہ نیریٹو بنا رہے ہیں کہ 1-2 سال یہ حکومت چلے پھر اصل انتخابات ہو جائیں، یہ انتخابات ایسے نہیں چلنے دیے جائیں گے۔ PTI کا مینڈیٹ ہے، PTI کو وزیر اعظم بنانے دیں سیدھے سادے طریقے سے۔ پاکستان کی عوام نے PTI کو بھی نہیں، عمران خان کو اس وقت مینڈیٹ دیا ہے۔ پاکستان کی عوام نے عمران خان کی آواز پر لبیک کہا ہے۔ اگر کوئی جواز اخلاقی کسی شخص کے پاس ہے تو وہ عمران خان کے پاس ہے۔ اب اگر نتائج بدلے جاتے ہیں یہ بھی ملک کے ساتھ ایک کھلواڑ ہوگا۔ پوری دنیا آلریڈی پاکستان کے اس الیکشن کے پروسیس پر ہزاروں کوسچن ریز کر چکی ہے، اور عوام نے پیرا بھی دیا ووٹ کا، لیکن اس کے باوجود چیزیں بڑی الارمنگ، بہت تشویشناک ہیں۔ اور اگر ہم ان ساری چیزوں کو سمجھیں، ان کا ادراک کریں، ان چیزوں کی امپورٹنس کو ہم اینالائز کرنے کی کوشش کریں تو ہمیں اس کا ایک طرح سے اندازہ ہوتا ہے۔ اب رات کے اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان اس وقت سب سے اہم ترین شخصیت بن چکے ہیں۔ کیا اڈیالہ جیل کا سٹاف اور کیا وہ سارے کے سارے بیوروکریٹس، وہ سارے کے سارے اہلکار جو عمران خان سے ہر طرح کی زیادتی کر رہے تھے، جو کچھ بھی چل رہا تھا ان کا طرز عمل نہیں ان کے ساتھ ٹھیک تھا، کل رات کے ریزلٹس کے بعد اور اب کے ریزلٹس کے بعد چاہے اب ریزلٹس میں جتنی مرضی ٹیمپرنگ کر دی جائے، یہ ضرور پتہ لگ گیا ہوگا انہیں کہ قوم اس وقت عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے۔ عمران خان کے پاس جانا بھی اس وقت ضروری ہے۔ عمران خان کو اس سے پہلے ڈیلز کی آفر کی گئی، اور اب مزید obviously there is a chance کہ عمران خان کے ساتھ ایک سیٹلمنٹ بنائی جائے کہ قومی حکومت ہو۔
अडियाला जेल की सिक्योरिटी जो बढ़ा दी गई है, इसने बहुत सी आईब्रोज रेज की हैं, ये बात बड़ी वाज़ेह है। अब कौन वहाँ पर गया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहाँ गए, मुझे नहीं लगता वो अडियाला जेल गए होंगे। बहुत से लोग उसे कनेक्ट कर रहे हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहीं और गए होंगे और कहीं और से कोई और अडियाला जाएगा। लेकिन अडियाला जेल का कैदी नंबर 804 इतनी सजाओं के बावजूद किसी को एनआरओ नहीं देगा। वो आइन और कानून के मुताबिक अपना मैंडेट मांगेगा, लेकिन अगर उसे वही ऑफर फिर से दी गई कि 3 साल तक आप बनीगाला को सब जेल करार दे के उसमें शिफ्ट हो जाएं और इस दौरान हम आपको 3 नाम देंगे आपकी पार्टी से, उनमें से एक वजीर आजम बना दें, बाकी साइड पे हो जाएं, लोगों को ठंड पड़ने दें कि इमरान खान ने वजीर आजम बनाया है, उसके बाद आप रियासती मामलात के अंदर दखल अंदाजी नहीं करेंगे, 1-2 साल बाद हम रिव्यू कर लेंगे, पॉलिसी आपके लिए गुंजाइश हम पैदा कर लेंगे। लेकिन ये सब कुछ फिर से क्या इमरान खान के सामने पेश किया जाएगा तो इमरान खान क्या अब लात नहीं मारेगा? इमरान खान को अडियाला जेल में ये खुशखबरी पहुंच चुकी होगी कि आपकी कौम ने आपका हक अदा कर दिया है, अब जो मर्जी कर लें। अब अगर वोट के ऊपर डाका डल जाए, रिजल्ट्स को चेंज कर दिया जाए, टेम्परिंग कर ली जाए, जो मर्जी कर लिया जाए, ये सब कुछ उल्टा इनके अपने गले पड़ेगा। और ये चीजें आप अंदाजा नहीं कर सकते कि इनके लिए कितनी खतरनाक होंगी, मुल्क के लिए भी, मुल्क की मईशत के लिए भी, मुल्क के अंदर जो सियासी इस्तेकाम है उसके लिए भी। और हम तो मुल्की मफाद की बात करते हैं, किसी एक सियासी जमात का फ़ायदा या नुकसान नहीं, बल्कि मुल्क का इसके अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।